अल्लाह तरफ तेरा मंडे वाले कल चरावर सीधो वेल मन फ़अल हाज़ा बिआलिहतिना इन्नहु लमिन अज़्ज़ालिमीन। ज़मंग दी बाबागानो सरदा चलचा करे दा खुद गटो ज़ालिमानु न दे, दा खुलवी ज़ालिम दे। ज़मंग बाबागानी दा से खराब करी खपल मेंस की औ बल तवई समिअना फतन यज़कुरुहुम युक़ालु लहू इब्राहिम। द यौ ज़वान नबा मंग द दई बारक औरेदल द दई ऐबुन बे बयानवल ची च नशी कवले खलकु त इब्राहिम वई दा कार ब इब्राहिम करे। कौम वेल शाबई द खल्को मख के हाजिर की ची तमाशे वकी ची चोक ज़मंग द खुदायानो बेइज्जती की ची मंग वसरा सकव। इब्राहिम खलीलुल्लाह हाजिर को वही दाकार ता करे दे आगा ता खुद दावत मुकम्मिल शो खल्क वस खबरी न कवली। इब्राहिम खलीलुल्लाह तवई तपोस ते ओ कई गल बदत ओ कई स्तासो दा खुदायान द दिन तपोसो कई दा गट बूत पदी उगा बांधी तबरगे खोस्तले नोरे टोलो तमात कड़ियो वेल द गट बाबा नम तपोसो कई आगा बर तकासो कई आगे सरू न टिट वही इब्राहिम अता था पता दा चिदा खबरी नशी कवले वही दुमरा बेवकूफ़े वही चिदा आगा चा इबादत कोई खपल गला मतन दे मर औ खपल दीपान नशी कवले न ची दलील व सरा नहीं आगा बे जंग जोड़ई कौम सवई कालू हर्रिकूहु कौम वेलवे सो जवई ओरते वाचवई नूर खबरे प्रेदई। इब्राहिम खलीलुल्लाह और तवा चवई वंसुरु आलिहतकुम मदद वकई दखपलो खुदायानो बदला वालई दखपलो खुदायानो। द मुसलमान आक़िदा दादा चिदबानी मुश्किल और परेशानी राशि नो रब द मदद कई और मुशरिक कोई चेरब हम खराब शवे देता सोई मदद वकई दादा मुवाहिद और द मुशरिक पर मुशरिकान वही द बाबागानो मददम कई वो लरावर से गई आगयो बुत परसु दो बुतानो तमखा मखोलाड़ू अल्लाह पिचरते हो मुवाहिद पेश करे नो बस अयो बुते वाला मात करे वगा द्वे में ते के अखस्ते हो पमन डरवान यौजे त चर सेदले हो दमे करे वा बल मुशरिक को तवेली वेल मा तखकारी च अल्लाह रा वरसवली ढेर खतरनाक हालत के खुदे अल्लाह दे खुदे दे रा वरसवली वेल ना खुदे मा रा वरसवगनी दा इमरान खराब करे दा इमरान पतबरगी बांधे वालो खूब माते रा खलास को मुशरिक दा गता होई दा सुमरा गंदा और बेकार अकीदा दा। बहर हाल इब्राहिम अलैहिस्सलाम बारके दगा काफिर वही चे दखपलो खुदायानो मदद कई और ते वाचो अल्लाह बराह रास और त हुक्म को या नारुकुनी बरदम व सलाम अला इब्राहिम ए वो राय यख्शा सलामतिया वाला यख्शा पे इब्राहिम अलैहिस्सलाम बांधे अल्लाह वही डायरेक्ट में और त हुक्म को और मुफस्सिरीन दाम वही चे फरिश्तों फदा गौरज बांधे जड़ल अवेल या अल्लाह पज़म का यौम वाहिद दे अगम नूर तजी मंगता अडरो कच मंगे मददू को अल्लाह तवेला गजमाद से बांध दे च द मखलूक न मदद न ग्वाड़ी चलो तासु त इजाजत दे वर्षई हो तासु न मदद उगाड़ी मदद ओ कई न ग्वाड़ी मदद तासु न जबरील राले दोबारा न परिश्ता व सदा और जबरील अलैहिस्सलाम इब्राहिम खलीलुल्लाह तवई इब्राहिमा स्ता ज़रूरत श्ता दे चिमंग स्ता मदद को वही ज़रूरत में श्ता दे खुता तना ज़रूरत में श्ता खुता तमी ज़रूरत नश्ता वही चाहता दी ज़रूरत दे वही रब तमी ज़रूरत दे आगा में मदद कई न वही रब ना खो सवाल वो का कना आगा वो तो वही सवाल तम ज़रूरत नहीं डारे के पमा नज़र दे रात गुरी रब रात गुरी पमेंस की दसरा वासिता खत्म कलला अल्लाह ते जान उस पार दो अल्लाह बगैर दवा से तेना डार कोर त हुक्म को या ना रुकुनी बरदम व सलाम अला इब्राहिम
اے اور یخشا سلامتیا والا یخشا په ابراهیم باندې الله اور په ابراهیم خلیل الله باندې ګولې ګورځار دارنګي بل امتحان د ابراهیم خلیل الله سو د خپل بچی په مړی باندې چاړه راخکل نن ماوتانه الله یو چیلې غواړي یو ګډ غواړي یو غوی غواړي څومره پریشان یو هر یو کوشش دا کو چې ځان ته خلاص کو یاره مفتی صاحب دومره پیسې لرا سدي چې کېږي به او که نه به کېږي دا قرباني را باندې یاره مفتی صاحب قرض دی را باندې یاره مفتی صاحب بس کور مې نشته دی پیسې خو را سشته یو 10-12 لکه خو کور خو مې نه په پردي کور کې دی ریم چې قرباني به کېږي او که نه به کېږي دا څه کو لارو باسو چې را کو مفتی صاحب خو خدای خطا کی نو بس نوره ګناه سم د خو خو بخلاص شم کنه زه خو به د قربانۍ نه خلاص شم کنه اوس کو دغه غریب مسلمان ته وې چې رستا د کور خواته پلاټ خرڅېږي 6 لک روپۍ قیمت دی او پلان کې خان دی پلان کې خان خو دې له خواله راشي السلام ته خو خیرات نه دی زه به ژوندی م پلان کې خان به ول راشي الکه غریبي وس دي نه کی چا ویل چې غریبي یم زه دا خود دا خان بزان ته وایسي زه د خانی نه منم دا زمانه واخلي پلاټ ته به خانانی کور ته به خانانی خو صرف 100 روپۍ سرسایا ته غریبانانی او یو څو زره قربانی کې بیا ما او تاوس نه کی بیا موارو پار خطای ابراهیم خلیل الله هغه انسان دی